अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान बायोग्राफी की नई वीडियो में आप सबको खुश आमदीद। नाजरीन, हमारी नई वीडियो का मौजू जो शख्सियत हैं उनका नाम है आतिफ असलम। मौसीकी की दुनिया में एक ऐसी आवाज़ का तसव्वुर करें जो हैरत अंगेज़ खालिस जादू की तरह है। हर आवाज़ के साथ आपको अपनी तरफ खींचती है। ये आतिफ असलम की आवाज़ है जो राग के हकीकी माहिर हैं। जब वो गाते हैं तो ऐसा लगता है कि वो एक ऐसी कहानी सुना रहे हैं जो आपके दिल को छू लेती है, जिससे आपको हर तरह के जज्बात महसूस होते हैं। उनके गानों में हमें मुस्कुराने, रोने और दरमियान में मौजूद हर चीज़ को महसूस करने का एक तरीका मिलता है। तो आइए इस नाकाबिल यकीन फ़नकार की कहानी और उनकी बनाई हुई खूबसूरत मौसीकी में गोता लगाते हैं और इसका जायज़ा लेते हैं। आतिफ असलम पाकिस्तान के सबसे बड़े गुलकारों में से एक के तौर पर माने जाने वाले बड़े मुद्दाहों के साथ एक प्लेबैक गुलकार, नगमा निगार, मौसीकार और अदाकार के तौर पर अपने लिए एक मुकाम बना चुके हैं। एक नौजवान तालिबे इल्म से मौसीकी के एहसास तक का एक सफ़र उनकी काबिलियत और लगन का मुँह बोलता सबूत है। 12 मार्च 1983 को वज़ीराबाद, पंजाब, पाकिस्तान में पैदा होने वाले आतिफ ने अपने इब्तदाई साल लाहौर और रावलपिंडी समेत मुख्तलिफ शहरों में गुजारे। उनकी इब्तदाई तालीम लाहौर के कैम्बरले हॉल स्कूल से शुरू हुई, जहाँ से उन्होंने अपनी तालीमी और गैर निसाबी हसूल की बुनियाद रखी। बाद में उन्होंने रावलपिंडी के सेंट हॉल कैम्ब्रिज स्कूल में अपनी तालीम जारी रखी। मुख्तलिफ तालीमी माहौल का सामना करने से उनके नुक्ता नज़र को तक़वियत मिली। लाहौर वापस आने पर आतिफ ने डिवीज़नल पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज DPSC में दाखिला लिया, जहां उन्होंने अपनी सलाहियतों को मज़ीद निखारा और माहिरीन तालीम से हटकर अपनी दिलचस्पियों को तलाश किया। और इसी दौरान उनका मौसीकी का शौक़ परवान चढ़ने लगा। आतिफ ने अपनी कारकर्दगी का मुजाहिरा करते हुए मुख्तलिफ गैर निसाबी सरगर्मियों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। ख़ास तौर पर उन्होंने एक फैंसी ड्रेस शो में लेजेंड क्रिकेटर इमरान खान की नक्काली करते हुए अपनी इस्तेदाद का मुजाहिरा किया। अपनी स्टेज मौजूदगी के ज़रिए सामीन को मसहूर करने के लिए अपने शौक़ का इशारा किया। अपनी तालीम के हसूल के दौरान उन्होंने अपने आप को मौसीकी की सलाहियतों को परवान चढ़ाने के लिए वक्फ कर दिया और एक ऐसे करियर की बुनियाद रखी जो जल्द ही शोहरत की बुलंदियों को छू गया। 1995 में आतिफ ने डिवीज़नल पब्लिक स्कूल लाहौर में अपनी तालीम मुकम्मल की और उनकी तालीमी साल के इख्तिताम पर उनकी ज़िंदगी में एक नए बाब का आगाज़ हुआ। मौसीकी के लिए अपने गैर मुतसलसल जज्बे की वजह से उन्होंने लाहौर पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कंप्यूटर साइंस PICS में बैचलर प्रोग्राम में दाखिला लेते हुए आला तालीम में BCS में कंप्यूटर साइंसेज में अपने तालीमी सफ़र का आगाज़ किया। और उन्हें कम ही मालूम था कि लाहौर के क्लासरूम से आलमी स्टेज तक उनका सफ़र जल्द ही शुरू हो जाएगा, जो उन्हें म्यूज़िक इंडस्ट्री के सफ़े अव्वल में ले जाएगा और दुनिया भर के लाखों मुद्दाहों से उनकी पजीराई हासिल करेगा। आतिफ असलम के मौसीकी के सफ़र का आगाज़ 1990 की दहाई के अवाखिर से मिलता है। वो वक्त जब कॉलेज कैंटीनों के गलियारों में उनकी रूह परवर आवाज़ गूंजती थी। दोस्तों की हौसला अफजाई पर उन्होंने ईमान की छलांग लगाई और 1998 में PAF कॉलेज लाहौर में यौम आज़ादी की तकरीबात के दौरान गुलकारी के मुकाबले में हिस्सा लिया। उनकी हैरत और खुशी की बात है कि वो जीत कर उभरे, जिन्होंने अपने अंदर मौसीकी को मज़ीद आगे बढ़ाने के लिए एक चिंगारी को भड़काया। इसके बाद आतिफ ने कॉलेज के कई दूसरे मुकाबलों में फ़तह हासिल की। हर फ़तह ने मौसीकी के लिए उनके जुनून को बढ़ावा दिया। इसी दौरान किस्मत ने मदाखलत की और उन्हें गौहर मुमताज़ से आमने सामने ले आई, जो एक बासलाहियत गिटारिस्ट थे, जो बाद में जल में उनका बैंड मेट बन गए और एक साथ उन्होंने एक मौसीकी के सफ़र का आगाज़ किया। अनथक मश्क करते हुए और दोस्तों के लिए मिनी कॉन्सर्ट का मुजाहरा करते हुए आतिफ की परफॉर्मेंस जुनून और स्ट्रिंग्स के मकबूल गानों की
ان کی پیشکش کے لیے مشہور ہو گئی اور جلد ایک بینڈ کے طور پر مشہور ہونے لگا۔ ان کا تعاون کالج کی دیواروں سے آگے بڑھا، میک ڈونلڈ سے لے کر انکل بوبا کے ربا ڈبا تک کے مقامات پر پرفارمنس کے ساتھ جل کے اصل لائن اپ کی شائستہ شروعات کو نشاندہی کیا۔ اور اس کے بعد 2003 میں عاطف کی موسیقی کی رفتار نے گوہر ممتاز کے ساتھ جل کی تشکیل کے ساتھ ایک اہم موڑ لیا۔ ان کے پہلے ٹریک عادت نے سامعین کے ساتھ ایک راگ چھیڑ دیا جس نے انہیں راتوں رات توجہ کا مرکز بنا دیا۔ تاہم نئی شہرت کے درمیان بینڈ کے اندر اندرونی اختلاف پیدا ہو گیا جس نے عاطف کو سولو کیریئر میں قدم رکھنے پر آمادہ کر دیا۔ چیلنجوں سے بے خوف انہوں نے 2004 میں اپنا پہلا سولو البم جل پری جاری کیا۔ یہ ایک ایسا شاہکار ہے جس نے بڑے پیمانے پر پذیرائی حاصل کی اور موسیقی کی انڈسٹری میں ایک مضبوط سولو آرٹسٹ کے طور پر اپنی پوزیشن مستحکم کی۔ اس طرح لاہور کے کالج کینٹین سے موسیقی کی کامیابی کے عروج تک عاطف اسلم کا سفر استقامت، ٹیلنٹ اور اپنے جذبے کے مطابق چلنے کی طاقت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ اور اب بات کرتے ہیں عاطف اسلم کے شاندار ہندوستانی فلم ڈیبیوز کی، جو کہ 2005 سے 2015 تک محیط ہے۔ عاطف اسلم کی موسیقی کی مہارت نے سرحدوں کو عبور کیا، جس کی وجہ سے وہ ہندوستانی اور پاکستانی دونوں فلمی صنعتوں میں اپنی شناخت بنانے میں کامیاب ہوئے۔ ان کے دوسرے سولو البم میری کہانی نے بڑے پیمانے پر پذیرائی حاصل کی اور انہیں لکس اسٹائل ایوارڈز اور MTV میوزک ایوارڈز جیسے باوقار ایوارڈز کی تقریبات میں نامزدگی حاصل کروائی۔ 2008 میں عاطف کی پہلی نظر میں اور باخدا تم ہی ہو کے پرجوش گانوں نے انہیں بالی ووڈ میں اسٹارڈم تک پہنچایا، جس نے انڈسٹری کے سب سے زیادہ مطلوب پلے بیک گلوکاروں میں سے ایک کے طور پر اپنی پوزیشن مستحکم کی۔ برسوں کے دوران عاطف نے بالی ووڈ میں ہٹ فلموں کے ساتھ سامعین کو مسحور کرنے کا سلسلہ جاری رکھا، جس میں عجب پریم کی غضب کہانی سے تو جانے نا اور بدلا پور سے جینا جینا شامل ہیں، جس نے انہیں وسیع پیمانے پر پذیرائی اور تعریفیں حاصل کروائیں۔ شریا گھوشال اور سونو نگم جیسے معزز فنکاروں کے ساتھ تعاون نے ایک میوزیکل پاور ہاؤس کے طور پر عاطف کی پوزیشن کو مزید مستحکم کیا۔ مختلف کانسرٹس اور البمز میں ان کی شراکت نے انڈسٹری پر ایک انمٹ نشان چھوڑا۔ اس کے علاوہ بس ایک پل کہ تیرے بن، عجب پریم کی غضب کہانی کے تیرا ہونے لگا ہوں اور رمیا وستویہ کے جینے لگا ہوں جیسے گانے سامعین کے دل کی گہرائیوں سے گونجتے میوزک چارٹس میں سر فہرست رہے اور ترانے بن گئے۔ رئیس اور تیرے نال پیار ہو گیا جیسی فلموں کی کامیاب فلموں کے ساتھ ان کی لازوال مقبولیت ان کی موسیقی کی لازوال اپیل کا ثبوت ہے۔ ان کے چند سب سے پیارے ٹریکس میں روح کو ہلا دینے والا کو اسٹوڈیو کا تاجدار حرم، سریلی، جینا جینا، رومانوی گانا تیرے سنگ یارا، پرفتن دل دیا گلہ شامل ہیں۔ مشہور پہلی نظر میں ان گانوں نے نہ صرف میوزک چارٹس پر غلبہ حاصل کیا بلکہ دنیا بھر کے مداحوں سے بے پناہ محبت اور تعریف بھی حاصل کروائی۔ موسیقی میں عاطف کی شراکت نے انہیں لکس اسٹائل ایوارڈز جیسے باوقار اعزازات سے نوازا، جہاں انہوں نے متعدد فتوحات حاصل کی۔ مزید برآں عاطف کی قابل ذکر صلاحیتوں کو فلم فیئر ایوارڈز جیسے پلیٹ فارمز پر منایا گیا، جہاں وہ اپنی شاندار میوزیکل پرفارمنس کے لیے متعدد بار نامزد ہوئے۔ عاطف نے اپنی اداکاری کی مہارت کا بھی مظاہرہ کیا۔ اداکاری کے سفر کا آغاز انہوں نے 2011 میں اردو سوشل ڈرامہ فلم بول سے کیا تھا، جس میں انہوں نے معروف اداکارہ ماہرہ خان کے ساتھ مصطفیٰ کا کردار ادا کیا۔ اداکاری میں اس پیش قدمی نے عاطف کی پیچیدہ کرداروں کو مجسم کرنے اور سلور سکرین پر جذبات کو مؤثر طریقے سے پیش کرنے کی صلاحیت کو ظاہر کیا۔ اس کے بعد 2022 میں اپنے ذخیرے کو وسعت دیتے ہوئے عاطف نے پاکستانی سیریز سنگ ماں میں اپنے ٹیلی ویژن ڈیبیو کے ساتھ اپنی اداکاری کی مزید نمائش کی، جس کا پریمیئر جنوری 2022 میں ہوا تھا۔ سال 2022 کا آغاز شاندار ہوا کیونکہ انہوں نے آئمہ بیگ کے ساتھ مل کر
25 जनवरी को आगे देख के उन्वान से PSL के कौमी तराने की शानदार कारकर्दगी पेश की। और अगर आतिफ के अहम संगे मील की बात हो रही है तो आपको ये भी बताते चलें कि लंदन के मारूफ एरिना में परफॉर्म करने वाले पहले पाकिस्तानी फनकार बनकर उन्होंने तारीख रकम की थी। आतिफ असलम की विरासत एक कसीर जहती इंटरटेनर के तौर पर नस्लों तक बरकरार रहने के लिए तैयार है, जो पूरी दुनिया के सामीन को मुतासिर और मशहूर करते हैं। नाजरीन, ये थी आतिफ असलम पर मुकम्मल मालूमाती वीडियो। मैं उम्मीद करती हूँ कि हमारी दीगर वीडियोस की तरह आपको ये वीडियो भी पसंद आई होगी। कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें, वीडियो को लाइक भी करें और अपने साथियों के साथ शेयर भी करें। इसके साथ ही हमारे चैनल पाकिस्तान बायोग्राफी को सब्सक्राइब भी कर लें। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।